बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि पिछले प्रोग्राम में हम गुफ्तगू कर रहे थे कि 1 एकड़ से 1 लाख रुपए या इससे ज़ायद पैसे किस तरह से कमाए जा सकते हैं, और इस अहम मौजू पर मेरे साथ शरीक गुफ्तगू थे जनाब डॉक्टर मोहम्मद अशरफ साहबजादा साहब। आप डायरेक्टर हैं टेक्नोलॉजी ट्रांसफर इंस्टीट्यूट NARC इस्लामाबाद में, और आपको हाल ही में बेहतरीन ज़रिए साइंसदान का अवार्ड भी मिला है। आइए इनसे गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखते हैं। डॉक्टर साहब, आपने सुबह सरहद के काश्तकार भाइयों के और शुमाली इलाका जात के बारे में तो आपने बता दिया कि काश्तकार भाई क्या करें जिनसे वो अपनी आमदनी बढ़ा सकें। हमारे नाज़रीन को आप ये बताइए कि सूबा सिंध और सूबा बलोचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में रहने वाले जो हमारे काश्तकार भाई हैं वो क्या करें कि वो 1 एकड़ से 1 लाख रुपए या इससे ज्यादा पैसे कमा सकें। सिंध का खास तौर पे सिंध के मौसम साज ज़ेरी इलाके जो हैं उनमें अगेती सब्जियां हैं, जैसे खरबूजा है, खीरा है, तर है, मिर्च है और धनिया और भिंडी, तोरी और टमाटर। ये ऐसी चीजें हैं जो कि ये पहले आ जाती हैं अगेती, और पूरे मुल्क की सारी सब्जी मंडियों में ये फरोख्त होती हैं साल भर, और इनसे हमारे जो किसान हैं वो 1 एकड़ से 1 लाख रुपया बासानी कमा सकते हैं। और इसी तरह हमारे दूसरे सिंध के चूंकि सिंध को एक एज हासिल है कि सिंध में हमेशा ये जो फसलें हैं वो भी पहले पकती हैं, फल भी पहले आ जाता है। अभी वहां के जो खरबूजे हैं, तरबूज हैं, वो मार्केट में पहले आ गए हैं। इसी तरह वहां की जो आम है वो आम भी पहले आता है, और इतनी इतनी आला किस्में हैं, वो उनसे पैसा खूब कमाया जा रहा है और कमाया जा सकता है। इसी तरह बेर, गोला बेर होते हैं सिंध में, एक खास तौर पे एक तोहफा है गोला बेर, और ये एक्सपोर्ट कर रहे हैं। इससे बेर भी लिए जा सकते हैं, और ऐसे एरियाज जहां पे कॉटन नहीं है या जहां पे बेतहाशा जो केमिकल पेस्टिसाइड्स हैं उनका इस्तेमाल नहीं है, वहां पे मैं समझता हूं कि मगज़बानों के लिए एक बेहतरीन जगह है। वहां पे वो शहद की मक्खियों के डिब्बे रखें, और बेहतरीन शहद जो दुनिया में जिसका कोई सानी नहीं, पहले नंबर पे जो आती है वो है हमारी बेरी की का जो शहद है, वो शहद हासिल करें। उससे जो है आमदन में 1 लाख क्या बहुत ज्यादा पैसे कमा सकते हैं। ये साथ साथ फसलें भी लें, फसलें जो हैं उनकी भी पैदावार बढ़ेगी। ये शहद की मक्खियां भी पालें और शहद की मक्खियों से ज्यादा फायदा हासिल करें। डॉक्टर साहब, अगला सवाल मैं आपसे ये करना चाहूंगा कि आपने पाकिस्तान के तकरीबन तमाम इलाकों में सूबा बलोचिस्तान के अलावा सब कुछ बता दिया है कि हमारे काश्तकार भाइयों को क्या करना चाहिए। तो सूबा बलोचिस्तान का जिक्र करते हुए आप बताइए कि हमारा काश्तकार भाई जो बलोचिस्तान के सूबे में रह रहा है वो 1 एकड़ से 1 लाख रुपए या इससे ज्यादा पैसे कैसे कमा सकता है? देखें, बलोचिस्तान के लिए एक तो फल जो है, खास तौर पे सेब, अंगूर बहुत जबरदस्त फल है। फलों को ज्यादा से ज्यादा तरवीज दें और उसकी बेहतरीन ग्रेडिंग और पैकिंग करें और उनको एक्सपोर्ट करें। और इसके अलावा जो बलोचिस्तान का खित्ता जो है, और मैं एक बात याद रखें, एक चीज जो हम जिसको मैं तो सारी क्रॉप्स के बारे में या फ्रूट्स के बारे में बात कर रहा हूं, एक निहायत अहम सेक्टर जो है ज़राअत का वो है लाइव स्टॉक, हैवानात। तो हैवानात खास तौर पे भेड़ें, बकरियां और ऊंट और दूसरे जो है बैल, गाय, भैंस, ये भी मुख्तलिफ इलाकों में, मुख्तलिफ एरियाज में ये अलहदा रखे जा सकते हैं। ये मजीद राहें हैं जो ना सिर्फ बलोचिस्तान बल्कि पूरे पाकिस्तान के किसानों के लिए बहुत ज्यादा ये आमदनी दे सकते हैं। उसके लिए एक तो है कि कुछ जो हैवानात हैं उनको ईद कुर्बान के लिए रखें और उनको फरबा करके वो बेचें। दूसरा ये है कि वैसे जो है चूंकि हमारी कंजम्पशन भी बढ़ रही है, आबादी बढ़ रही है, और उनको पूरा करने के लिए उनकी आबादी की हमारी जितनी भी
ضروریات ہیں ان کو پورا کرنے کے لیے ضروری ہے کہ اس سیکٹر کو زیادہ سے زیادہ جو ہے اس کو فروغ دیا جائے. ایک تو گوشت کے لیے, دوسرا دودھ کے لیے. دودھ کے لیے ہم بہترین سے بہترین نسل کی ہم بھینسیں ہیں وہ, اور گائے کو مخلوق وہ آرٹیفیشل انسیمینیشن کے ذریعے یا مختلف جو ہے طریقوں سے ان کی جو پیداواری صلاحیت ہے اس کو بہتر کیا جائے اور پیداوار اس سے زیادہ لی جائے. دودھ بھی زیادہ بڑھے گا تو ملک میں فراوانی ہوگی. اس کے علاوہ اور بہت ساری راہیں ہیں. 1 ایکڑ سے کئی لوگ مچھلی دیکھ لیں, مچھلی فارمنگ یا فش فارمنگ, یہ فش فارمنگ کو ترویج دینی چاہیے. اسی طرح اور یہ پولٹری فارمنگ ہے. پولٹری فارمنگ الحمدللہ پاکستان میں خوب ترقی کر گئی ہے, اور پولٹری فارمنگ کو اگر اور زیادہ مزید جو ہے فروغ دیا جائے اور وہاں سے بھی معقول آمدنی جو ہے حاصل ہو جاتی ہے. اس کے علاوہ کچھ لوگ جو شہروں کے قریبی علاقے ہیں, جو شہر کے بالکل نزدیک لوگ رہ رہے ہیں, وہاں پہ وہ سدا بہار چارہ جو ہوتا ہے, جیسے ملٹی کٹ چارہ ہے, وہ لوسن ہے, اور وہ اس کو چارے کو لگا کے چارے سے وہ زیادہ سے زیادہ آمدن بڑھا سکتے ہیں. یہ مختلف راہیں ہیں جن کے میں سمجھتا ہوں. ایک حیاتیاتی فیکٹری کی بات کی کہ 1 ایکڑ حیاتیاتی فیکٹری, اس سے ہر ایک بندہ اگر محنت کرے, اور محنت پہلے نمبر پہ محنت, دوسرا علم جو ہے وہ اس کا ہونا بہت ضروری ہے. اور علم حاصل کرنے کے لیے آپ ہمارے بہت سارے زرعی تحقیقاتی ادارے موجود ہیں, وہاں ان سے رابطہ کریں. اور ان کے لیے ہم نے پاکستان زرعی تحقیقاتی کونسل نے ایک فری جو ہے ہیلپ لائن وہ اس کا اجرا کیا ہوا ہے. وہ منڈے یعنی پیر سے لے کے جمعہ تک صبح 9 سے 3 بجے تک آپ بغیر کسی پیسہ خرچ کیے ہوئے اور یہ ہم سے رابطہ کریں. اور ہمارے ہاں الحمدللہ پاکستان زرعی تحقیقاتی کونسل کا جو سب سے بڑا مرکز ہے, قومی زرعی تحقیقاتی مرکز, اس میں 150 سے زیادہ PhD بیٹھے ہوئے ہیں. ہم ان سے جو مشورہ کر کے اس کا جواب دیتے ہیں صبح 9 بجے سے 3 بجے تک, لیکن منڈے سے فرائیڈے یعنی پیر سے جمعہ تک. اس کا نمبر ہے 0800555056 یعنی 0800555056. تو یہ ایک سہولت ہے جس سے استفادہ کرتے ہوئے ہر ایک جو ہے چھوٹے سے چھوٹا کسان جو ہے 1 ایکڑ سے 1 لاکھ روپیہ کما سکتا ہے. ہم راہیں ہم بتائیں گے, ان کا کام ہے اس پہ عمل کریں, اور جو وہ عمل کریں گے اور بر وقت جو ہے وہ عمل کریں گے تو کوئی وجہ نہیں کہ ملک میں انقلاب نہ آئے. ڈاکٹر صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ نے اپنا قیمتی وقت نکالا, ہمارے ساتھ اتنی مفید گفتگو کی, اور ہمارے ناظرین کو اور ہمارے کاشتکار بھائیوں کو آپ نے بتایا کہ 1 ایکڑ سے 1 لاکھ روپے یا اس سے زائد پیسے کس طرح سے کمائے جا سکتے ہیں. ڈیفینیٹلی ہمارا کاشتکار بھائی جو کہ بہت زیادہ محنتی ہے وہ اس کے اوپر عمل کرے گا اور بہتر سے بہتر پیداوار زراعت کے شعبے میں وہ حاصل کر سکے گا. ناظرین, آپ نے آج کی گفتگو ملاحظہ فرمائی. آج کی گفتگو میں آپ نے دیکھا کہ مختلف علاقوں میں اگر ہمارے کاشتکار بھائی زرعی تحقیق کو مدنظر رکھتے ہوئے یا جدید زرعی تحقیق کو اپناتے ہوئے اگر امپلیمنٹیشن کریں تو وہ 1 ایکڑ سے 1 لاکھ روپے بلکہ اس سے زائد پیسے بھی کما سکتے ہیں. اور اگر آپ کے ذہن میں مزید کوئی سوالات آ رہے ہوں تو جس طرح سے ڈاکٹر صاحب نے ذکر کیا کہ آپ نیشنل ایگریکلچر ریسرچ سینٹر کی ہیلپ لائن کو ملا سکتے ہیں جو کہ بالکل فری نمبر ہے. نمبر میں دوبارہ دہرائی دیتا ہوں 0800555056 یعنی 0800555056. اس نمبر کے اوپر آپ کال کیجئے اور ڈاکٹر صاحب سے مزید معلومات آپ حاصل کر سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان محسن محمود کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.